Your Miracle Day. प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद की तारीफ़ करते हैं। हमारा खुदावंद ज़िंदा है, वो मुजज़ात का खुदावंद है, वो लश्करों का खुदावंद है, वो हमारा रब यहोवा पवित्र खुदावंद है। और आज हम उसकी तारीफ़ करते हैं कि उसने ऐसा मुमकिन किया कि हम उसके कलाम को लेकर, उसके मुँह की बातें लेकर हम आप तक पहुँच चुके हैं। और खुदावंद की तारीफ़ करते हैं इस बात के लिए कि आप प्रेज़ टीवी देख रहे हैं, योर मिरेकल डे शो आप देख रहे हैं। और इस शो में हर रोज़ खुदावंद ऐसा मुमकिन करता है कि अपने खादमीन को भेजता है ताकि हम उसके कलाम की बातें आप तक पहुँचाएँ। और आज भी खुदावंद की तारीफ़ करते हैं कि उसके खादम आज हमारे साथ हैं और हम आज खुदा के कलाम को सीखेंगे। और आज रोज़ों के तलक से हम बात करेंगे, जिस तरह के रोज़ों के अयाम चल रहे हैं। और आप बहुत सारे भाइयों ने, बहुत सारी बहनों ने, नौजवानों ने आज रोज़ा भी रखा हुआ है और आज हम रोज़े के तलक से बात करेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम और आगे बढ़ें, इस प्रोग्राम को लेकर आगे चलें, हम अपने सरों को झुकाएंगे और हम दुआ करेंगे और लश्करों के खुदा के नाम को सरबुलंद करेंगे। तो आइए सबसे पहले अपने सर खुदा की पाक हजूरी में झुकाते हैं, हम दुआ करते हैं। खुदा के खादम पास्टर नासिर हमारी दुआ में रहनुमाई करेंगे। आइए सभी अपने सरों को खुदा की पाक हजूरी में झुकाएंगे और हम दुआ करेंगे। खुदावंद लश्करों के खुदा, जलाल के बादशाह, हम तेरे रहम, तेरे तरस और तेरे फजल के लिए ए खुदा तेरे बेहद शुक्रगुजार हैं। तेरे बंदा पास्टर शहजाद के लिए, प्रेस टीवी के लिए और सारी टीम के लिए खुदा, और इस प्रोग्राम के लिए बाप, जिसमें हम खुदावंद तेरे कलाम की बातों को शेयर करने को हैं, चाहते हैं बाप हमें फजल दे कि जितना वक्त आपकी पाक हजूरी में गुजरे वो सब आपके जलाल का बायस हो, मसीह यीशु के नाम से आमीन आमीन आमीन। तो नाज़रीन, आज हमारे साथ खुदावंद के बंदा हमारे प्यारे भाई जेकब हाकमदीन साहब, जो कि दुबई से आज हमारे साथ हैं। खुदावंद आपको बरकत दे और आपका शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त में से आज वक्त दिया है कि आप के वसीला से, आपकी उन प्यारी बातों के वसीला से आज नाज़रीन बरकत पा सकें। तो इससे पहले कि हम और आगे बढ़ें, मैं चाहूँगा कि भाई जेकब आप ज़रूर अपना तारफ़, अपना जो आपके बिज़नेस के तलक से भी आपका तारफ़ है ज़रूर करवाएं। और आप खुदाम की खिदमत भी कर रहे हैं, आप चर्च ऑफ पाकिस्तान वहाँ पे दुबई के अंदर चर्च के एल्डर भी हैं आप, और वहाँ पर आप एक एल्डर की खिदमत भी कर रहे हैं। ज़रूर आप अपनी खिदमत के बारे में और अपना तारफ़ ज़रूर करवाइए प्लीज़। मेरा नाम जेकब हाकमदीन है, मैं सियालकोट से बिलोंग करता हूँ। 73 में मैं दुबई चला गया। जब वहाँ गया तो मैं जॉब करता था। जॉब करने के साथ साथ में मेरे जहन में था कि मैंने एक दिन बिज़नेस करना है, तो फिर मैंने बिज़नेस स्टार्ट किया। अब मुझे तकरीबन 35 इयर्स हो गया है बिज़नेस में। मैं और मेरे बच्चे साथ में मिल के काम कर रहे हैं अभी। और दुबई में मेरे 5-6 बिज़नेस हैं। पहला काम जो मेरा स्क्रैप का है, दूसरा में हम लोग वर्कशॉप में है मेरी 2, फिर साथ में मेरी ट्रैवल एंड टूरिज़म है, वो एक बेटा उसको हैंडल करता है। इस तरह से मैं चर्च में एल्डर भी हूँ। चर्च में मेरी बहुत सारी खिदमत हैं, क्योंकि 43 ईयर से मैं दुबई में हूँ। तो चर्च में सारे पास्टर साहबान जितने भी दुबई में आते हैं, मैं सब के साथ मिल के करता हूँ। ये नहीं कि मैं चर्च ऑफ पाकिस्तान में एल्डर हूँ, उनके साथ ही नहीं, मैं सबके साथ, मेरा सबके साथ प्यार है। जहाँ कभी कन्वेंशन होती है या प्रोग्राम होते हैं, मैं उनमें हिस्सा लेता हूँ। फिर दुबई में जितने भी प्रोग्राम होते हैं, ख़ास करके कलीसियों के हम लोग मैचेस करवाते हैं क्रिकेट के, वो जितने भी मैचेस हैं उसको हम लोग खुद अरेंज करते हैं। उसका सारा इंतज़ाम जो वो मैं और मेरे बच्चे मिल के करते हैं। उसके जो जितने गिफ्ट वगैरह हैं वो हम लोग खुद प्रोवाइड करते हैं। तो सारे पादशाह बनाते हैं, तो बड़ा अच्छा लगता है। आमीन आमीन आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे। आप इतने लंबे अरसे से बिज़नेस कर रहे हैं, अभी आप खुदा की खिदमत कर रहे हैं, बल्कि आपने बताया कि आपके बच्चे भी आपके साथ खुदावंद की खिदमत में हैं। और ना सिर्फ आप एक चर्च के अंदर, बल्कि तमाम खादमीन के लिए खुदावंद ने आपको बुलाया है। आप सब के लिए साथ मिलकर खुदा की खिदमत भी करते हैं और यीशु के नाम को जलाल भी देते हैं। खुदावंद आपको बरकत दे। ब्रदर जेकब साहब, आप खुदावंद में और तरक्की करें और खुदावंद आपको सरफराजी दे। इनके साथ हमारे प्यारे भाई पास्टर नासिर लतीफ़ साहब, हम आपको एक बार फिर वेलकम कहते हैं। खुदावंद आपको बरकत दे। और ज़रूर चाहूँगा कि आप अपनी खिदमत के बारे में भी अपना तारफ़ भी ज़रूर करवाएं और खुदावंद जिस तरह आपको इस्तेमाल कर रहा है वो भी ज़रूर बताइए। यीशु मसीह के अजीम और फ़तेहमंद नाम में आप सबको मेरी तरफ़ से बहुत बहुत सलाम। मेरा नाम नासिर लतीफ़ है और मैं एज ए पास्टर गॉस्पल न्यूज़ मिनिस्ट्रीज़ पाकिस्तान इंटरनेशनल में खुदा की खिदमत कर रहा हूँ। और ये खुदावंद का फ़ज़ल है कि खुदा मुझे अपनी खिदमत के लिए अपने खेत में काम करने का मौका दे रहा है कि हम खुदा के लिए बहुत सारी रूहों को
जीत सकें और खुदा के गला खाना में जमा कर सकें। आमीन आमीन आमीन। और इनके साथ प्यारे भाई रेवरेंड सैमुअल खोकर साहब, ग्लोबल पीस एंड प्रीच मिनिस्ट्री से हम आपको भी वेलकम कहते हैं। चाहूँगा ज़रूर आप भी अपना तारफ़ और अपनी खिदमत के बारे में ज़रूर बताइए प्लीज़। थैंक यू वेरी मच पास साहब, आज आपने हमें यहाँ मौका दिया, इनवाइट किया है। मेरा नाम रेवरेंड सैमुअल खोकर है और मैं ग्लोबल पीस एंड प्रीच मिनिस्ट्री का प्रेसिडेंट हूँ। इसके साथ साथ खुदावंद ने मुझे हगाई इंस्टीट्यूट के लिए अरसा 12 साल से इस्तेमाल कर रहा है। मैं हगाई इंस्टीट्यूट पाकिस्तान का सेमिनार नेशनल कोऑर्डिनेटर हूँ और हमारा जो काम है पूरे पाकिस्तान में हम ग्रेट कमीशन का काम कर रहे हैं और मुख्तलिफ सिटीज़ में हम हगाई इंस्टीट्यूट के जो नेशनल सेमिनार्स ऑर्गेनाइज़ करते हैं ताकि खुदावंद का ये लीडर्स हम तैयार करें जो खुदा की बादशाहत के लिए और एवेंजलिज्म के काम के लिए आगे बढ़े। आमीन आमीन आमीन। तो आज पास्टर नासिर साहब और भाई जेकब रेवरेंड खोकर साहब, आज हम बात करेंगे रोज़े के तलक से। जिस तरह कि आप जानते हैं कि रोज़ों के अयाम हैं और बहुत सारे भाइयों ने, बहुत सारी बहनों ने रोज़ा रखा हुआ है और वो दुआ कर रहे हैं और आज इस प्रोग्राम को भी देख रहे हैं। आज हम रोज़े के तलक से बात करेंगे। तो रोज़े के तलक से ये साया उसका 58 चैप्टर जो है उसमें से आज हम बात करेंगे। उसकी 5वीं आयत कलाम मुक़द्दस में से पढ़ूंगा और इसी पे आज हम बात करेंगे। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, क्या ये वो रोज़ा है जो मुझको पसंद है, ऐसा दिन कि उसमें आदमी अपनी जान को दुख दे और अपने सर को जौ की तरह झुकाए और अपने नीचे टाट और राख बिछाए। क्या तू इसको रोज़ा और ऐसा दिन कहेगा जो खुदाउन का मकबूल हो। आमीन। और आज हम इसी के तलक से बात करेंगे। रोज़े के तलक से भाई जेकब, आप खुदा की खिदमत कर रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे आप? रोज़े के तलक से क्या कहना चाहेंगे? रोज़े का मतलब है इंकसारी और एक दूसरों से प्यार बांटना और एक दूसरे की गरीबों की मदद करनी, अपनी रोटी में से दूसरों को हेल्प करना। आमीन आमीन आमीन। बड़ी खूबसूरत शॉर्ट सी बात आपने किया कि रोज़े का मतलब है इंकसारी, खाकसारी और अपनी रोटी दूसरों को शेयर करना, दूसरों को बांटना। नाज़रीन, बड़ी ही खूबसूरत एक छोटा सा शॉर्ट सा आंसर चंद लफ्ज़ों के अंदर, जिस तरह कहते हैं कि कूजे में समंदर बंद करने वाली बात आपने की है। खुदावंद आपको बरकत दे। और ये बड़ी बात आपने की है कि अपनी रोटी दूसरों को देना, खिलाना। और आगे कलाम मुक़द्दस में भी अगली आयतों में अगर मैं पढ़ूं तो वहां पर लिखा है कि भूखे को खिलाना, नंगे को कपड़ा पहनाना और अपने हम जिनसे रूपोशी ना करना। और भाई जेकब, आपने बड़ी खूबसूरत बात की है। और आज नाज़रीन, मैं आपसे इसी बात को लेकर आज आगे बढ़ूंगा और आपसे ये कहना चाहता हूं कि रोज़े का जो मतलब है हकीकत में वो इंकसारी है, खाकसारी है। अपने आप को खुदा के हुजूर में खाकसार बनाना है और फिर दूसरों की मदद करना भी है। जिस तरह के खुदा के खादम भाई जेकब ने कहा कि रोज़े का मतलब अपनी रोटी दूसरों को देना है, अपनी रोटी दूसरों के साथ शेयर करना है। ये बहुत बड़ा काम है और ये इंतहाई मुश्किल काम है। भाई जेकब, ये आप बिजनेसमैन भी हैं, आप इस बात को समझते हैं कि ये इंतहाई मुश्किल काम है कि अपनी रोटी जो है दूसरों को देना। आज कौन चाहता है कि उसकी रोटी को दूसरा खा जाए? दुनिया के अंदर आज इस तरह का दौर नहीं है, वो वक्त नहीं है, वो टाइम नहीं है। हर कोई अपने अपने हिस्से को बटोरने के चक्कर में लगा है, हर कोई अपने लिए माल जमा करने के चक्कर में लगा हुआ है। लेकिन रोज़ा हमें क्या सिखाता है कि आप अपने माल से दूसरों की मदद करें। कलाम में लिखा है, अपने हम जिनसे रूपोशी ना करें। इसका मतलब क्या है कि अपने जैसे लोगों की क्या करना, मदद करना, गरीबों की मदद करना। जी पास्टर नासिर साहब, आप क्या कहना चाहेंगे? पास्टर साहब, इससे पहले कि हम रोज़े के ताल्लुक से कुछ बात करें तो मैं चाहता हूं कि पहले ये जो हमने हवाला पढ़ा है ये साया की किताब में से, इसका 58 बाब में से, तो मैं चाहता हूं कि सबसे पहले हम थोड़ा सा ये साया के मुतालिक और इसकी किताब के मुतालिक जानें कि ये साया यानी इब्रानी में ये साया के नाम का जो मतलब है वो है खुदावंद निजात देता है। और ये साया के टोटल 66 अबवाब हैं, यानी इसके 66 चैप्टर हैं जो हमें ये साया की किताब के अंदर नज़र आते हैं। और इसकी टोटल आयात जो हैं वो 1319 आयात हैं। और इसका सबसे बड़ा चैप्टर जो है वो 37 है, जिसमें तकरीबन 38 के करीब वर्स हैं। और इसको
यानी तीन बड़े हिस्सों में ये साया की किताब को तकसीम किया गया है, 1 से लेकर 39 तक, जिसमें हमें नज़र आता है खुदा के गज़ब की एक बड़ी ख़बर जो है हमें नज़र आती है, और दूसरा 40 से लेकर 55 तक इसको दूसरे हिस्से में तकसीम किया गया है, जिसके अंदर हमें तसल्ली और उम्मीद नज़र आती है। और तीसरा हिस्सा यानी आखिरी हिस्सा जो 56 से स्टार्ट होकर 66 तक है, इसमें हमें नज़र आता है कि खुदा ने यानी नई उम्मत हैकल की तामीर करे और उसको दोबारा से जो है वो तैयार करे, और ये खुदा की नई उम्मत जो यानी इसमें से तैयार हो, खुदा की नई उम्मत जो बने, उसके लिए यानी खुदा के अदलो इंसाफ की एक जीती जागती मिसाल है। तो अभी हमने यानी यहाँ पर रोज़े की बात आपने की, तो इसकी 5वीं आयत के अंदर लिखा है कि क्या ये वो रोज़ा है जो मुझको पसंद है, ऐसा दिन कि उसमें आदमी अपनी जान को दुख दे और अपने सर को झाओ की तरह झुकाए। यानी इसके अंदर जब हम देखते हैं तो यानी रोज़े का जो लफ्ज़ी मतलब है, उसका मतलब यानी ये असीरी से पहले की बात, यानी कि अपनी जान को दुख देना, नफ्स कशी करना, अपने आप को किसी चीज़ से रोके रखना, यानी ये रोज़ा है। और खुदा कहता है कि क्या ऐसा दिन यानी वो रोज़ा जो मुझको पसंद है, वो ये नहीं कि आदमी अपने सर को झाओ की तरह झुकाए, अपने आप को फरोतन करे, अपने आप को आजिज करे, वो खुदा की हजूरी में झुके, क्योंकि रोज़ा जो है वो तौबा की अलामत है, रोज़ा जो है वो फरोतन होने का निशान है, रोज़ा जो है वो खुदा से मदद और हदायत का एक ज़रिया है कि हम खुदा से मदद ले सकते हैं, खुदा की रहनुमाई में चल सकते हैं। तो खुदा का कलाम हमें ये कहता है कि ऐसा रोज़ा जो खुदा को पसंद है, जिससे खुदा खुश होता है, वो ये है कि आदमी फरोतनी इख्तियार करे, फरोतन बने, आजिज़ी इख्तियार करे। और यानी जैसे निचली आयात के अंदर लिखा है कि क्या ऐसा रोज़ा जो मुझको पसंद है, ये नहीं कि तू अपनी रोटी भूखों को खिलाए, अगर किसी को आवारा देखे तो उसे अपने घर में लाए, अगर किसी को नंगा देखे तो उसे कपड़ा पहनाए, अगर मस्कीन को देखे तो उसे उसकी मदद करे, और अगर यतीम को देखे तो उसकी भी मदद करे। यानी मस्कीन शख्स वो है यानी जिसकी वालदा की डेथ हो जाती है, वो मस्कीन है, और यतीम वो है जिसके बाप की डेथ हो जाती है। यानी खुदा कहता है कि इस तरह के लोगों की हमें मदद करनी है। रोज़ा वो है जिसमें इंसान यानी अपने आप को फरोतन करे और दूसरों का भी ख्याल करे। महज रोज़ा भूखे रहने का नाम नहीं है, अपनी रोटी को सेव करने का नाम नहीं है कि आप 3 टाइम खाना खाते थे, आपने 2 टाइम खाना बंद कर दिया और आप शाम को आप वो जो कसर है वो आप निकाल लें। रोज़ा ये नहीं है, बल्कि रोज़ा ये है कि आपके अंदर खुदा के कलाम की बात पूरी हो, कि ऐसा रोज़ा जो खुदा को पसंद है। ये नहीं कि आप शरारत के मुक्के मारें, आप झगड़ा रगड़ा करें। और फिर इन्हीं आयात के अंदर लिखा है कि तुम अपने रोज़ा के दिन में अपनी खुशी के तालिब रहते हो। यानी इंसान रोज़ा भी रखा है और अपनी खुशी का तालिब है, वो बदनजरी भी कर रहा है, वो झूठ भी बोल रहा है, वो जहाँ पे उसको टाइम मिल रहा है वो यानी अगर उसको कोई थोड़ा किसी के साथ झूठ बोल लेता है तो वो भी यानी चलता है कि अपने रोज़े के दिन में अपनी खुशी के तालिब रहते हो और सब तरह की सख्त मेहनत लोगों से कराते हो। तो खुदा कहता है कि इस तरह का रोज़ा मुझे कबूल नहीं है कि सिर्फ इंसान भूख काटे, अपनी जान को दुख दे, बल्कि रोज़ा फरोतन होने का निशान है। रोज़ा खुदा से मदद और हदायत का नाम है। आमीन आमीन आमीन। बड़ी खूबसूरत बातें खुदा के खादम ने बताई हैं कि रोज़ा जो है फरोतन होने का नाम है, रोज़ा खुदा की पाक हुजूरी में झुकने का नाम है। मेरे अज़ीज़ों, ये सच्चाई की बातें, ये बाइबल की बातें हैं और बाइबल की बातें सच्चाई हैं और सच्चाई जो है ये कभी बदलती नहीं है। खुदावंद हमें सिखाता है कि रोज़ा जो है ये उसकी पाक हुजूरी में खाकसार बनने को जाहिर करता है। मैं चाहता हूँ कि इस प्रोग्राम को और कंटिन्यू रखें, खुदा के खादमों से और बातें करें रोज़े के तलक से। यहाँ पर वक्त है एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और यहीं से खुदा के कलाम की बातें फिर से सुनना शुरू करेंगे। आप देख रहे हैं योर मिरेकल डे शो, कहीं जाइएगा मत, खुदा के कलाम को सुनते रहें, प्रोग्राम को देखते रहें और बरकत पाते रहें। खुदा आप सबके साथ हो। आमीन। Your Miracle Day.
day. वेलकम बैक। खुदा की तारीफ करते हैं, बड़ा अच्छा लग रहा है। खुदा के कलाम की बातें उसके खादमों से हम सुन रहे हैं और यकीनन आप बरकत पा रहे हैं। और रोज़े के तलक से हम जान रहे हैं, जिस तरह के पिछले कई दिनों से हम रोज़ों के तलक से बात कर रहे हैं, रोज़ों के तलक से टीचिंग दी जा रही है, मुख्तलिफ खादम आते हैं और वो रोज़ों के तलक से मुख्तलिफ नज़रियात बाइबल मुकद्दस में से आपके सामने रख रहे हैं, उन्हें बयान कर रहे हैं। तो आज भी ऐसा ही है। खुदा की तारीफ करते हैं। आज हमारे साथ खुदा के बंदा भाई जेकब हाकमदीन साहब जो कि दुबई से आज हमारे साथ हैं, उनके साथ पास्टर नासिर लतीफ़ साहब गॉस्पेल न्यूज़ मिनिस्ट्री से, और उनके साथ रेवरेंड सैमुअल खोकर साहब ग्लोबल पीस एंड प्रीच मिनिस्ट्री से। तो अभी बात कर रहे थे हम रोज़े के तलक से। पास्टर सैमुअल साहब, आप क्या कहना चाहेंगे रोज़े के तलक से? मैं समझता हूँ कि रोज़ा जो है ये दुआ, मैक्सिमम जो टाइम है वो दुआ में गुजारना चाहिए। वंडरफुल। और जितनी ज़्यादा हम दुआ करेंगे, आपका जो राब्ता है यीशु मसीह के साथ होगा। पोशीदगी में आप अकेले जाके खुदा के साथ बातें करें, दुआ में रहें, और यकीनन जो फिर आपके दिल के अंदर जो आपके कमिटमेंट होती है गॉड के साथ वो पूरी होती है। जितनी देर आप दुआ में रहेंगे, आपका रोज़ा जो है बड़ा फ्रूटफुल होगा। और मैं समझता हूँ कि जो रोज़ा है ये खाकसारी का एक साइन है कि आपको बड़ा पोलाइटली बात करनी चाहिए। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि रोज़ा आपने रखा होता है और घर के अंदर ही कुछ आपके साथ तलखी वाली बात कोई कर देता है, तो आपको बर्दाश्त करनी चाहिए, क्योंकि जो रोज़ा है ये बड़ा खाकसारी का और ये एक पीसफुल आपको होना चाहिए। जैसे कि कलाम में लिखा कि रियाकार जो है वो अपने आप को बताते हैं, अपनी शक्लें बिगाड़ते हैं, वो बताते हैं कि हमने रोज़ा रखा हुआ है, भूख लग गई है। ये रोज़ा नहीं है। अगर इमसाल की किताब में लिखा है कि जो मस्कीनों और गरीबों पर रहम करता है वो खुदा को कर्ज देता है और वो उसका बदला उसको देता है। हमें चाहिए कि हम गरीबों को, अगर कोई मसाया भूखा है तो रोज़ों में हम उसको खाना खिलाएं, उसका रोज़ा खिलाएं, उसकी मदद करें, उसको फाइनेंशियली तौर पर हम प्रमोट करें। तो अगर हम बहुत सारी ऐसी बातें जो हम सिर्फ दिखावे के लिए करते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सिर्फ दिखावे के लिए रोज़े रखते हैं। वो गिनते हैं आज मेरा इतना रोज़ा, आज मेरा इतना। ज़रूरी नहीं है कि हम ये पूरे 40 रोज़े, किसी वक्त भी हम रोज़ा रख सकते हैं। और ये घंटों का भी इसमें कोई वो लिमिट नहीं है कि आप ये 8 पैरा ही रखना है कि 24 घंटे का ही हो। आप 4 घंटे 6 घंटे भी रोज़ा रख सकते हैं। ये आपकी कमिटमेंट जो है विद लॉर्ड है, ये खुदा के साथ आपकी एक कमिटमेंट है। वो ज़रूरी नहीं कि आप लोगों को बताएं कि आज मैंने पूरे मेरे 40 हो गया। आप बड़े लोगों को खाने खिलाते हैं, लेकिन आपके अगर काम अच्छे नहीं हैं, आपके काम अगर दुनियावी तौर पर जो हैं वो खुदा के जो 10 हकाम है उसकी आप वायलेशन कर रहे हैं और गलत कार्य कर रहे हैं, तो मैं समझता हूँ आपके वो रोज़ों का भी कोई फ़ायदा नहीं है। वाह, बड़ी खूबसूरत बातें रेवरेंड सैमुअल साहब, आपने बड़ी खूबसूरत बातें की हैं कि रोज़ा जो है ये आपका और खुदा बाप के दरमियान एक कमिटमेंट है। Yes. और उस कमिटमेंट का आपका और खुदावंद का मैटर है, ना कि किसी दूसरे शख्स का। ना मेरा नहीं ख्याल कि हमें अपनी कमिटमेंट के बारे में और खुदा की कमिटमेंट के बारे में दूसरों के साथ हमें किसी के साथ शेयर करना चाहिए। बड़ी खूबसूरत बात की आपने। और नाज़रीन, मैं आज आपको इसी बात के लिए इनकरेज भी करूंगा और आपको आज मोटिवेट भी करना चाहूँगा इसके तलक से कि रोज़ा जो है वो आपका और खुदावंद का दरमियानी रिलेशनशिप है। कि आपने कितने घंटे आज दुआ में गुजारे हैं ये आपका खुदावंद जाने और आप जाने, ना कि आप किसी दूसरे को बताएं। क्योंकि कलाम में लिखा है कि तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है वो तुझे बदला देगा। ये पोशीदगी की बातें हैं, ये राज की बातें हैं, ये पर्दे के पीछे रहने वाली बातें हैं। और मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि आप दुनिया से तो पसे पर्दा है, लेकिन आप अपने खुदा के साथ बिल्कुल जुड़े हुए हैं। वो आप गो अंधेरे में हैं, को तारीकी में हैं, वो आप किसी घर के किसी कोठरी के अंदर हैं, लेकिन आप खुदावंद के लिए रोज़ा रखकर वहां पर बैठे हैं। तो आप समझ लीजिए कि वो खुदा जो नूरों का बाप है वो उस जगह पर आपके लिए पहुंच जाएगा और आपके दिल की मुरादें वो पूरी करेगा। इसलिए आज मैं आपको बताना चाहता हूं कि रोजा जरूर रखें और दुआ में वक्त गुजारें। रोजा अगर आपने रखा है, अगर दुआ नहीं की, कलाम नहीं पढ़ा, तो फिर जिस तरह पहले एक दिन बात कर रहे थे कि ये खुद साख्ता भूख हड़ताल है।
آپ سمجھیں کہ آپ نے بھوک ہڑتال کی ہوئی ہے، اس کا کوئی اجر نہیں، اس کا کوئی حاصل نہیں ہے۔ اگر حاصل لینا چاہتے ہیں، اگر اجر لینا چاہتے ہیں تو پوشیدگی میں جو آپ کا باپ آپ کو دیکھتا ہے اس کی پاک حضوری میں وقت گزارے، گھٹنوں کے بال ہوں، آنسو بہائیں، کلام پڑھے، تو یقیناً آپ کو اجر بھی مل جائے گا۔ بھائی جیکب، آپ بزنس کرتے ہیں، ہم بات آج روزوں کے تعلق سے کر رہے ہیں، تو خداوند نے آپ کو بلیس کیا ہے، آپ کا ٹورزم کا بھی بزنس ہے، آپ وہ بھی کام کر رہے ہیں، اس کے بعد آپ کی دوسری بھی 2-3 کمپنیز ہیں، آپ ان کو بھی رن کر رہے ہیں، تو آپ روزوں کے ایام میں کیسے لوگوں کی مدد کرتے ہیں؟ جب سے میں نے یہ سیکھ لیا نا، دینا لینے سے زیادہ مبارک ہے۔ پریز دا لارڈ، دینے والا لینے والے سے زیادہ مبارک ہے، یعنی کہ لکھا دینے والے ہاتھ لینے والے ہاتھوں سے مبارک ہیں۔ بڑی خوبصورت بات آپ کر رہے ہیں۔ جب سے یہ میں نے سیکھ لیا تب سے میرے خطے بھر گئے ہیں، خدا کی بڑی مہربانی ہے۔ میں بلائنڈ پہ کام کر رہا ہوں، میں ڈسیبل پہ کام کرتا ہوں، میں آرفن پہ کام کرتا ہوں، اور میرے پاس یتیم بچیاں پڑھ رہی ہیں، اور میرے کافی بچوں کو میں سپورٹ کرتا ہوں، مختلف چرچوں میں سپورٹ کرتا ہوں۔ سب سے بڑی میری خدمت یہ ہے کہ سیالکوٹ کنونشن کو میں نے دبئی سے تقریباً 65 لاکھ کے پنکھے اور جنریٹر لا کے دیا ہے ان کو، جو سب سے بڑی خدمت، کیونکہ میں نے دیکھا جب ہماری بہنیں مائیں خدا کا کلام سنتی ہیں اور ان کے اندر ایک ایمان ہے کہ وہ خاص کر پانی کی بوتل لاتے ہیں کہ خود بھی دعا کرائیں اور اپنے گھر کے لیے بھی بوتل لے کے جائیں تاکہ وہ پانی جا کے اپنے گھر پہ چھڑکیں۔ جب میں نے دیکھا کہ وہ بیچاری عورتیں سامنے ایسے کلام پڑھ رہی ہیں، ایسے سن رہی ہیں، تو وہ پسینے سے بھری ہوئی ہیں، بچہ اٹھایا ہوا ہے، تو میرے ذہن میں ایک بات آئی کہ میں ان کے لیے ضرور کچھ کروں گا۔ پھر میں نے دبئی گیا تو خدا نے میرے لیے سارے وسائل پیدا کیے، پھر میں ان کے لیے یہ چیزیں ونڈرفل ونڈرفل ونڈرفل، بڑی خوبصورت بات اور بڑی خوبصورت خدمت ہے، اور جو آپ نے ابھی آیت کلام مقدس میں سے لی ہے، اور آپ نے کہا کہ جب سے میں نے یہ سیکھ لیا ہے، یہ بات سیکھنے والی ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، میری پیاری بہنوں، بزرگوں، خداوند کے لوگوں، جتنے بیٹے یا جتنی بیٹیاں اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، میں آج آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں، یہ بات سیکھنے والی ہے، اس کو سیکھ لیجیے، بلکہ اس کو اپنے دل کی تختی پر لکھ لیں، اور ایسے لکھیں کہ زندگی بھر یہ کبھی مٹنے نہ پائے کہ دینے والے ہاتھ جو ہیں وہ لینے والے ہاتھوں سے مبارک ہے، مبارک ہے وہ ہاتھ۔ اور کلام میں لکھا ہے خدا بونے والوں کو بیج مہیا کرتا ہے، اگر آپ دینے والے ہیں تو پھر خداوند آپ کو مہیا کرتا ہے۔ جس طرح بھائی جیکب نے بتایا کہ میں نے دیکھا اور یہ میرے دل میں آیا، اور جب آپ کے دل میں آ جائے کہ آپ نے خداوند کے لیے کچھ دینا ہے تو پھر خداوند آپ کو 100% یقیناً وہ آپ کو پرووائڈ کرتا ہے، وہ آپ کو مہیا کرتا ہے تاکہ آپ اس کے کھیت میں بیج بو سکیں۔ بڑی خوبصورت باتیں آپ خدا کے جلال کے لیے کر رہے ہیں، اور پاسٹر ناصر صاحب آپ کے ساتھ بات کریں گے اسی طرح سے کہ خداوند ہمیں بدلہ دیتا ہے، خداوند ہمیں اجر دیتا ہے، اور یہی روزہ خداوند کو مقبول بھی ہے، یہی روزہ خداوند کو پسند ہے کہ ہم دوسروں کی مدد کریں، دوسروں کی سپورٹ کریں، دوسروں کی ہیلپ کر سکیں، غریبوں کی مدد کریں، یتیموں کی مدد کریں۔ اور غریب اور یتیم کی مدد کرنا بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ اس سے بڑا کوئی کام ہے ہی نہیں ہے، اس سے بڑا کوئی خدمت ہے ہی نہیں ہے کہ جب آپ غریبوں پر ہاتھ رکھتے ہیں، بیواؤں کی مدد کرتے ہیں، یہ خداوند کے حضور میں آپ بہت بڑا کام کرتے ہیں، بہت بڑی قربانی ہے، یہ اجر کے بغیر نہیں ہے۔ زندگی میں کسی حصے میں بھی، زندگی میں کسی موڑ میں بھی بھائی جیکب آپ نے کسی بیوہ کی مدد کر دی ہے، کسی یتیم کی مدد کر دی ہے، آپ سمجھ لیں، اور بائبل میں بھی لکھا ہے کہ آپ نے خداوند کو قرض دے دیا ہے۔ اور انسان جو اچھے انسان ہے، کلام میں لکھا ہے کہ شریر قرض لیتا ہے وہ واپس نہیں کرتا، لیکن راست باز قرض لیتا ہے اور وہ یقیناً اس کو کیا کرتا ہے؟ واپس کرتا ہے۔ تو بائبل تو راست باز کے تعلق سے کہتی کہ وہ قرض لیتا ہے اور واپس کرتا ہے، تو پھر آپ کو تو بائبل یہ کہہ رہی ہے کہ آپ وہ جو راست بازوں کا بھی خدا ہے، وہ جس کی راست باز پرستش کرتے ہیں، وہ جس کو راست باز جس کی پوجا کرتے ہیں، آپ تو اس کو قرض دے رہے ہیں، اس کے ہاتھ کے بنائے گئے راست باز قرض واپس کرتے ہیں، تو پھر آپ کا خداوند آپ کا قرض کیسے رکھ سکتا ہے؟ ہمارا خدا کبھی بھی ہمارا قرض
نہیں رکھتا. جب آپ مدد کرتے ہیں تو ناظرین آپ خداوند کے لیے وہ کام کر دیتے ہیں کہ آپ کو یقیناً اس کا اجر ملے گا. زندگی کے کسی بھی حصے میں خداوند نے اس کے ٹائم مقرر کیے ہیں, خداوند نے معجزے کا وقت مقرر کیا. خداوند آپ کو برکت دینے کی قدرت رکھتا ہے. سمپل سی بات کروں گا کہ ایک بیج اگر آج آپ بوتے ہیں تو ایک ہی رات میں وہ پودا نہیں بن جاتا, ایک ہی رات میں وہ تناور درخت نہیں بن جاتا, ایک ہی رات میں اس کو پھل نہیں لگتا. بیج بونے کے بعد ویٹ کرنا پڑتا ہے, انتظار کرنا پڑتا ہے. وہ بیج نکلتا ہے اس طرح کے, اس کے اوپر پھول لگ جاتے ہیں, پھول کے بعد پھر اس کے اوپر فروٹ آ جاتا ہے, فروٹ کے بعد اس کا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے, کچھ ٹائم ڈیوریشن ہوتا ہے کہ کب اس کا فروٹ کو کھانے کا وہ قابل بنے گا. اس کے بعد آپ اس فروٹ کا لطف اٹھاتے ہیں. اور یقیناً اسی طرح بھائی جیکب آپ کی بات کو لے کر آگے بڑھ رہا ہوں کہ جب آپ بیج بوتے ہیں تو پھر خداوند اس کو وقت پر کیا کرتا ہے, پودا نکالتا ہے, اس کو پھلدار بناتا ہے, اور اس کا فروٹ پھر مجھے اور آپ کو, پھر آپ کو بھی, آپ کے بچوں کو بھی ملتا ہے. بڑی خوبصورت باتیں کی. آپ کیا کہنا چاہیں گے پاسٹر ناصر صاحب؟ آپ پریز دا گاڈ, خداوند کی تعریف ہو. بڑی خوبصورت بات جیکب صاحب نے کی کہ دینا جو ہے وہ لینے سے مبارک ہے. اور ان کی زندگی میں خدا نے, وہ کہتے ہیں کہ جب سے یہ مکاشفہ خدا نے میری زندگی میں کھولا ہے مجھے بڑی برکت ملی ہے اور میں نے بڑی بلیسنگ خدا کی حضوری سے ریسیو کی ہے. تو اسی طرح ہم بات کر رہے تھے کہ یہ روزہ بیسک بھی اسی طرح آپ کی خدا کے ساتھ ایک کمٹمنٹ ہے کہ یہ خدا کے ساتھ آپ کا ایک پرسنل ریلیشن ہے, آپ کی کمٹمنٹ ہے, آپ کا خدا کے ساتھ ایک رابطہ ہے کہ آپ کس طور پہ کرنا چاہتے ہیں. یعنی جیسا کہ ہم کلام مقدس میں سے دیکھتے ہیں اعبار کی کتاب میں, تو وہاں پر بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ یعنی شریعت جب دی گئی, شریعت جب نافذ ہوئی تو وہاں پر ان کے لیے ایک قانون دیا گیا کہ تم 7ویں مہینے کی 10ویں تاریخ کو یعنی کفارے کے دن کا روزہ جو ہے وہ تم نے رکھنا ہے. خواہ کوئی پردیسی ہو, خواہ کوئی دیسی ہو, جو بھی تمہارے ملک میں بود و باش رکھتا ہو اس نے روزہ رکھنا ہے اور روزہ رکھ کر خدا کی حضوری میں آنا ہے. اور اسی طرح یہ سالانہ روزہ تھا پر سب جو یہودی لوگ جو ہیں وہ رکھتے تھے. اور اس کے بعد یعنی 4 روزے انہیں اور دیے گئے اور ٹوٹل وہ 5 روزے سالانہ رکھتے تھے. لیکن بتانا یہ چاہتا ہوں, کمٹمنٹ کی بات کرنا چاہتا ہوں کہ بائبل مقدس کے اندر ہی ہمیں پرانے عہد نامہ میں نظر آتا ہے کہ 40 دن کا روزہ رکھا گیا. مقدس موسیٰ نے 40 دن 2 بار یعنی 40 یعنی جو ہے دن وہ 2 مرتبہ اس نے وہ کیا ہے. اور اسی طرح مقدس ایلیا نے 40 دن گزارے ہیں اور مقدس دانیل نے یعنی 21 دن سمجھ لیجئے کہ اس کے بھی روزے کے بنتے ہیں. اور اسی طرح مقدس داؤد نے 7 دن جو ہیں وہ روزے میں گزارے ہیں اور اسی طرح 3 دن کا روزہ رکھا گیا ہے. یعنی ویسے تو فرضی ان پر 5 روزے تھے جو ان کو سالانہ طور پر شرعی طور پر ان کو ملے تھے اور ان کو 5 ہی رکھنے چاہیے تھے. لیکن بات یہ ہے کہ یہ روزہ جو ہے یہ آپ کی خدا کے ساتھ کمٹمنٹ ہے. انہوں نے 40 دن کا روزہ رکھا, انہوں نے 21 دن کا روزہ رکھا, 7 دن کا روزہ رکھا, 3 دن کا رکھا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ خدا کی نزدیکی میں آنا چاہتے ہیں. آمین آمین. خدا کی نزدیکی چاہتے تھے کہ آپ ضروری نہیں ہے کہ آپ فرضی روزوں میں یعنی جیسے یہ ابھی سیزن ہے, روزوں کا سیزن ہے, 40 روزے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے مذہبی طور پر ابھی یہ سیزن آ گیا ہے تو ہم ان 40 میں روزے رکھیں اور باقی یعنی دن جو ہیں وہ ہم سمجھیں کہ ان میں ہم روزے نہیں رکھ سکتے. جی یہ ابھی سیزن ہے, جیسے یہ ابھی روزوں کا سیزن آ گیا, جی پھر ایسٹر کا سیزن آئے گا اور اس میں ہم روزے رکھیں. بلکہ وہ روزہ جو خدا چاہتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم خدا کے ساتھ اپنی کمٹمنٹ جو ہے, خدا کے ساتھ اپنا ریلیشن جو ہے اس کو بیلڈ کریں روزہ کے وسیلہ سے. آمین آمین. بڑی خوبصورت بات وہی ہم کر رہے ہیں ریلیشن کے طلب سے کہ روزہ جو ہے یہ آپ کی خدا کے ساتھ کمٹمنٹ ہے, یہ آپ کا اور خدا کا ایک پرسنل ریلیشن ہے. اس میں کسی دوسرے شخص کی انوالومنٹ نہیں ہونی چاہیے, کسی دوسرے شخص کا انٹرفیئر جو اس میں نہیں ہونا چاہیے. سیمون صاحب آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ہمیں اکثر پریئر ریکویسٹ آتی ہے بینگ اے پاسٹر کہ ہمارے پیشنٹ ہے بڑا سیریس ہے. تو پچھلے دن میرے ایک بڑے قریبی ریلیٹیو تھے, انہوں نے مجھے کہا کہ پاس صاحب آپ ان کے لیے روزہ رکھیں تو ہمارا ایمان ہے کہ وہ ٹھیک ہو جائے گا. میں نے کہا آپ کا فیتھ ہے تو خداوند. میں نے روزہ رکھا اور میں دعا میں رہا. میکسیمم میں نے دعا میں خدا کو کہ آگے میں نے منت کی, ریکویسٹ کی اور خداوند نے اس کو, کراچی میں وہ رہتے ہیں, وہ ہیل ہو گیا. اس نے پھر مجھے ٹیسٹیمنی دی. اور میں یہی کہتا ہوں کہ جیسے دعا جو ہے یہ ایک بہت بڑا ویپن ہے جس سے ہمیں خداوند جو ہے اس کا جواب دیتا ہے, اس کا ہمیں فوری ریوارڈ ملتا ہے. اور روزہ اسپیشلی جو ہے یہ صرف بھوک کا روزہ نہیں ہے کہ ہم رات کو ہم نے کھانا کھایا اس کے بعد ہم نے روزہ رکھ دیا ہے.
اس کے بعد لڑائی جھگڑے بھی ہیں, وہی بات پہ پھر میں آؤں گا. گڈ فرائیڈے کو بڑے میں دیکھتا ہوں وہ لوگ جو یقین کریں کہ معاشرے میں ان کا جو ہے نا وہ ایک سیاہ دبا ہے, وہ دیگیں دیتے ہیں, اتنی بانٹتے ہیں, لیکن میں کہتا ہوں کہ ایسا نہیں, آپ کسی غریب کو کھلا دیں لیکن کام اچھے کریں. میں کہتا ہوں کہ اپنی جو پریکٹیکل لائف ہے اس کو بھی اسپرچول کریں, تو پھر میں اس روزے کو خدا آپ کے روزے کو یقیناً اس کا وہ خداوند قبول کرے گا. اور جیسے آپ نے بڑی خوبصورت پاس سے بات کی ہے کہ جو آپ بیج بوتے ہیں وہی پھر آپ نے کاٹنا ہے. اور جب جو درخت بڑا ہوتا ہے, فار ایگزامپل انگور ہے, جب وہ جھکا ہوتا ہے اس میں خاک ساری ہے, جو اسٹریٹ درخت ہوگا نا وہ کبھی اس پر پھل نہیں لگتا. اور یہی ایک میرا میسیج ہے کہ ان پاسبانوں کے لیے, ان لوگوں کے لیے کہ اگر ہم روزہ رکھتے ہیں یا روزوں کے ایام میں اگر کوئی ہمارے ساتھ کوئی تلخ کلامی بات کر دیتا ہے, کوئی جذباتی بات کر دے, تو ہمیں اپنے آپ پر کنٹرول بھی کرنا چاہیے. ہمیں بڑا پلائٹلی اور اپنے آپ کو جو ہے نا ایک رول ماڈل پاسٹر جو ہے نا وہ آپ کو کرنا چاہیے, لوگوں کو پیش کرنا چاہیے, تاکہ آپ کی جو ہے نا وہ نہ صرف کلیسیا بلکہ خداوند بھی جو ہے نا وہ آپ کو جو ہے اس کا ریوارڈ دے. کیونکہ ہم نے اگر دکھاوے کے لیے کرنا ہے تو پھر تو بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو ہم فقی فریسیوں کے جیسے ہم اپنے آپ کو شو کر سکتے ہیں, لیکن جو وہ خدا کے جو حضور وہ مقبول نہیں ٹھہرتی. ونڈرفل. پاسٹر ناصر صاحب, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جس طرح بھائی سیمو نے ابھی بات کی ہے, اس تعلق سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ روزہ یعنی اگر اس میں روزے کے ساتھ آپ کا عمل جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے تو آپ کا روزہ بیکار ہے. عمل سے کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ عمل سے مراد یہ ہے کہ جیسے ابھی پاسٹر صاحب نے بات کی کہ بے شمار لوگ ریکویسٹ بھیجتے ہیں, بے شمار لوگ اپلیکیشنز موو کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی آپ پادری صاحب ہمارے لیے روزہ رکھیں. خود وہ لوگ روزہ رکھیں یا نہ رکھیں, وہ پادری صاحب کو کہتے ہیں جی پادری صاحب آپ ہمارے لیے روزہ رکھیں, گو کہ وہ خود چاہے صبح ڈبل ناشتہ کر رہے ہوں, ٹرپل کر رہے ہوں یا دوپہر میں بھی کر رہے ہوں. تو میں یہ کہتا ہوں جس طرح یعنی بائبل مقدس کے اندر ہمیں نظر آتا ہے کہ مقدس داؤد نے اپنے بیٹے کے لیے 7 دن یعنی بغیر کچھ کھائے پیے خدا کی حضوری میں جھکا رہا, اور ہم کہتے ہیں کہ اس نے 7 دن یعنی روزے میں گزارے, دعا اور روزے میں گزارے. کس کے لیے؟ اپنے بیٹے کے لیے, کہ خدا میرا یہ بیٹا زندہ رہے, میرا یہ بیٹا سلامت رہے, یہ بچا رہے. لیکن اس کا عمل جو ہے, تو ہم کیا کہتے ہیں؟ داؤد نے تو 7 دن روزہ رکھا اپنے بیٹے کے لیے, جی, لیکن ہم اپنے بچوں کا یہ بوجھ ڈال دیتے ہیں پاسٹر صاحب کے اوپر. ہاں جی, ایک تو پاسٹر صاحب پہ ڈالتے ہیں, دوسری بات یہ تھی کہ اس کے پیچھے یعنی مقدس داؤد کا عمل جو تھا, وہ جس بیٹے کو بچانا چاہتا تھا, وہ بیٹا جو تھا وہ خدا کے قوانین کے مطابق نہیں تھا. وہ بیٹا تھا جو ہتی اوریہ کی بیوی سے پیدا ہوا تھا. جب اس نے اس کو وہاں پہ قتل کرا دیا تھا تو وہ بیٹا تھا, اس کو خدا پسند نہیں کرتا تھا, کیونکہ خدا نے تو بڑا سٹرکٹلی یہ قانون رکھا تھا کہ کوئی حرام زادہ جو ہے وہ میری جماعت میں داخل نہ ہو. حالانکہ وہ خدا کا من پسند شخص ہے, خدا کا پسندیدہ شخص ہے, جس کے بارے میں خدا مقدس داؤد کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ میرے دل کے موافق مجھے مل گیا. تو وہ خدا کا ممسوح ہے, خدا کا پسندیدہ شخص ہے, اس کو خدا کہتا ہے کہ میرے دل کے موافق مجھے مل گیا. خدا اس کو اتنا پسند کرتا ہے کہ یہ میرا من پسند شخص ہے. لیکن وہ بھی 7 دن, اس نے 1 دن کا نہیں روزہ رکھا, اس نے 2 دن نہیں گزارے, اس نے 3 دن ویٹ نہیں کیا, اس نے 7 دن تک نان سٹاپ دن رات, نہ اس نے خوشبو لگائی, نہ اس نے کپڑے بدلے, نہ اس نے کچھ کھایا نہ پیا, اپنے بیٹے کے لیے روتا رہا. لیکن اینڈ خدا نے اس کو کوئی رسپانس نہیں دیا, کوئی جواب نہیں دیا, اس کا بیٹا جو ہے وہ مر گیا. اور بے شمار یعنی اسی طرح کے ایزبل کے وقت میں بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ جب اس نے بھی یعنی مکاری سے روزہ کی منادی کرائی اس کھیت کو خریدنے کے لیے, پاکستان کو خریدنے کے لیے, تو اس میں بھی اس کا رزلٹ جو ہے وہ کچھ نہیں آیا. تو اسی طرح یعنی اگر روزے کے ساتھ آپ کا عمل ٹھیک نہیں ہے تو وہ روزہ بھی سمجھ لیجئے کہ بیکار ہے, اس کا پازیٹیو خدا کی حضوری سے کچھ جواب آپ کو نہیں ملے گا. آپ یہ نہ سمجھیے کہ آپ کو خدا کی طرف سے اس کے لیے کچھ آپ کو ملے گا, یا خدا کی طرف سے کچھ آنسر آپ کی زندگی میں آئے گا, یا کچھ بلیسنگ اس روزے کے سبب سے آپ کی زندگی میں ٹھہرے گی, بلکہ وہ جسٹ آپ سمجھیے کہ آپ نے بھوک ہڑتال کی ہوئی ہے, آپ بھوکے ہو کر خدا کی حضوری میں بیٹھ گئے ہیں اور اس کا کوئی جواب نہیں ہے. جیسے کوئی شخص گورنمنٹ کی حضوری میں بیٹھ جاتا ہے کہ جی ہم نے بھوک ہڑتال کر دی, تو اگر وہ اپنے جو اس کے کچھ ہوتے ہیں
جو اس نے بنائے ہوتے ہیں, ہوتا ہے جو اس کچھ پہ- موقف ہوتے ہیں یا کچھ چیزیں ایسی رکھی ہوتی ہیں جو گورنمنٹ نہیں ان کو پروو کر سکتی یا ان کو نہیں مان سکتی, تو وہ اس بھوک ہڑتال کا کچھ فائدہ نہیں ہوتا. بڑی خوبصورت باتیں خدا کے خادم پاسٹر ناصر صاحب نے, پاسٹر سیمول صاحب نے, بھائی جیکب نے بھی کی ہیں. ابھی ہم بات کر رہے ہیں روزے کے تعلق سے, بڑا خوبصورت انہوں نے ایکسپلین کیا ہے. آپ جیکب صاحب بزنس کرتے ہیں, بڑا اچھا بزنس آپ کر رہے ہیں, خداوند آپ کو برکت دے, آپ بڑی سپورٹ کر رہے ہیں, مدد بھی کر رہے ہیں. بزنس کے تعلق سے آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی, میں نوجوانوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ بزنس کرنی چاہیے. سبزی بیچیں یا کپڑا بیچیں یا کوئی بھی کام کریں, لیکن بزنس چھوٹے چھوٹے بزنس کریں. آج کل لاہور میں, کل میں کامران مائیکل صاحب کو ملا تھا, تو وہ لوگوں کو دے رہے ہیں, لون دے رہے ہیں 35,000 سے 50,000 روپے تک, تاکہ ہمارے بچے چھوٹے چھوٹے بزنس سٹارٹ کریں. تو اس کے حوالے سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مسیحی لوگوں کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ بزنس کی طرف آئیں, کیونکہ زیادہ تر ہمارے بھائی جابس کے لیے جاتے ہیں, تو جاب کے نظام بھی نہیں پورا ہوتا, فیملی کا اخراجات ہی نہیں پورے ہوتے, تو بزنس میں کم از کم سارا کچھ پورا ہو جاتا ہے. پورا ہو جاتا ہے. بڑی خوبصورت باتیں آج خدا کے کلام مقدس میں سے ہم نے سیکھی ہیں. ناظرین, میں اس پروگرام کو لے کر اور آگے جانا چاہتا ہوں, لیکن یہاں پر وقت ہمیں آگے بڑھنے کی اجازت نہیں دیتا. اس پروگرام کو وائنڈ اپ کریں گے, لیکن اختتام پر جانے سے پہلے میں خدا کے خادموں کے ساتھ مل کر آپ لوگوں کے لیے برکت کی دعا کرنا چاہتا ہوں. آئیں اپنے سروں کو جھکائیں گے, آج ہم مل کر دعا کریں گے تاکہ ساری کلیسیا خدا کے لوگ برکت پا سکیں. خداوند, تیرے بیٹے یسوع مسیح کے نام سے ہم تیرے لوگ مل کر تیری پاک حضوری میں آتے ہیں, ہم تجھے سجدہ کرتے ہیں, ہم تیرے نام کو مبارک کہتے ہیں. تو لشکروں کا خداوند ہے, تو زندہ ہے, تو مبارک ہے, تیرا نام سب ناموں سے اعلیٰ ہے. ہاں خداوند پاک خدا, اپنے لوگوں کو برکت دے, یسوع مسیح کے نام سے اپنے لوگوں کو برکت دے. جتنے اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں خدا, ان کے لیے تجھ سے برکت کی دعا کرتا ہوں, ان کے لیے تیرا آسمان کھلا رہے خدا. ہم مل کر ملک پاکستان کی سلامتی چاہتے ہیں. ہاں خدا پاکستان کو برکت دے, پاکستان کی سلامتی ہو, حکومت پاکستان کی سلامتی ہو, تمام سیکیورٹی اداروں کی سلامتی ہو خدا, تمام سیکیورٹی فورسز کی سلامتی ہو خدا. تیرے بندہ بھائی جیکب کے لیے, ان کے گھرانے, ان کے خاندان کے لیے برکت کی دعا کرتے ہیں. پاسٹر ناصر کے لیے برکت چاہتا ہوں خدا. ریورنڈ سیمول کھوکھر صاحب کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں. تیرا آسمان ان لوگوں کے لیے کھلا رہے اور یہ تجھ میں شادماں رہیں, خوشی منائے خدا پاک خدا. اپنے لوگوں کو برکت دے, مسیح خداوند یسوع کے نام سے آمین آمین آمین. بھائی جیکب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اتنا وقت دیا, آپ پاکستان آئے, آپ نے اسپیشلی پریز ٹی وی کے لیے اس پروگرام کے لیے ٹائم نکالا. خداوند آپ کو برکت دے, خداوند کا ہاتھ آپ پر, آپ کے خاندان اور آپ کے بزنس پر اسی طرح رہے. پاسٹر ناصر صاحب, ساری خدا کے کلام کی باتوں کے لیے, آپ کے وقت کے لیے آپ کا بھی شکریہ. ریورنڈ سیمول کھوکھر صاحب, آپ کا بھی شکریہ. خداوند آپ سب کو برکت دے اور خداوند آپ کو بھی برکت دے. خداوند کا ہاتھ آپ سبھی پر اسی طرح ٹھہرا رہے. آپ روز بروز خداوند میں ترقی کرتے چلے جائیں, اس میں بڑھتے چلے جائیں. آپ خوش رہیں, شادماں رہیں, اور شادمانی کا خداوند ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے. آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں پریز ٹی وی, یور میریکل ڈے شو. پریز ٹی وی دیکھتے رہیے, برکت پاتے رہیے. گاڈ بلیس یو آل, گاڈ بلیس پاکستان, گاڈ بلیس پریز ٹی وی. پاکستان زندہ باد. گاڈ بلیس یو. Your Miracle Day.